Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फलक एकेडमी। उम्मीद है कि आप सब अच्छे से होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है व्हाट इज़ बेल। तो आज हम पढ़ेंगे बेल क्या होती है और बेलेबल एंड नॉन बेलेबल ऑफेंसेस पढ़ते हैं। बेल से जाने से पहले हम जानेंगे कि अरेस्ट क्या होता है। अरेस्ट क्या होता है? अरेस्ट एक ऐसी प्रोसेस है जब कोई पर्सन कोई जुर्म करता है तो उसे पुलिस जो है अपनी कस्टडी में लेते हैं कि आपने ये जुर्म किया हुआ है। तो ये एक प्रोसेस है जिसे एक पर्सन को कस्टडी में लिया जाता है। तो उसके बाद वहाँ पे जो पर्सन है वो 24 घंटे जो है पुलिस कस्टडी में रहता है, उसे इंक्वायरी की जाती है और 24 घंटे के बाद उसे मैजिस्ट्रेट के हवाले करना होता है, कोर्ट के हवाले करना होता है। अगर तो पुलिस यहाँ पे 15 दिन के लिए रिमांड भी ला सकती है अगेंस्ट द पर्सन की इसे और इंक्वायरी करनी है। अब हम पढ़ते हैं कि बेल क्या होती है। बेल एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जो एक पर्सन को साइन करना पड़ता है, फिलअप करना पड़ता है जब वो कोई जुर्म कर लेता है। तो कोर्ट से छूटने के लिए, कोर्ट से फिर वापस आने के लिए उसे एक डॉक्यूमेंट साइन करनी पड़ती है, उसे हम कहते हैं बेल। तो क्या है? बेल इज़ अ मैकेनिज्म used to ensure that the accused is present before the court and available for the trial। तो बेल एक ऐसा मैकेनिज्म है जो एक पर्सन को दी जाती है और इसे ये कहा जाता है कि आप कोर्ट के सामने हाजिर हो जाओगे जब आपके ट्रायल्स होंगे, जब आपकी सुनवाई अगली होगी। तो द सेक्शन 436 to 439 ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर कोड डील्स विद द कंसेप्ट ऑफ बेल। तो यहाँ पे जो सेक्शंस है, किन सेक्शंस के तहत हम बेल जो है ला सकते हैं एक पर्सन को, तो वो है 436 to 439 ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर कोड एक्ट, कोड के तहत हम बेल ला सकते हैं। तो व्हेन अ पर्सन इज अरेस्टेड विदाउट अ वारंट, तो एक पर्सन जब वारंट के बगैर अरेस्ट होता है, इट इज़ द ड्यूटी ऑफ पुलिस ऑफिसर टू इन्फॉर्म सच अ अरेस्टेड पर्सन वेदर द ऑफेंस has been accused of committing is bailable or non bailable offenses। तो जब एक पर्सन अरेस्ट होता है तो वारंट के बगैर, विदाउट वारंट, तो ये एक पुलिस ऑफिसर की ड्यूटी बनती है कि वो इस पर्सन को ये बताए कि आपने जो जुर्म किया है वह क्या वो किया है, क्या वो बेलेबल है, क्या आपको बेल मिल सकती है या बेल नहीं मिल सकती है। फॉर एग्जांपल, एक पर्सन ने कोई जुर्म किया है, कोई ऑफेंस किया है, मतलब मर्डर किया है, तो यहाँ पे जो पुलिस ऑफिसर है वो उसे बताएगा कि आपने जो जुर्म किया है क्या वो बेलेबल है या नॉन बेलेबल है। ऑफेंस कमिटेड इज नॉन बेलेबल, द पुलिस ऑफिसर कैन नॉट हिमसेल्फ ग्रांट बेल टू एक्यूज्ड। तो अगर यहाँ पे जो जुर्म किया हुआ है वो नॉन बेलेबल है तो एक पुलिस ऑफिसर जो है वो उसे बेल प्रोवाइड नहीं कर सकती। ओनली द मजिस्ट्रेट कैन अथोराइज द बेल इन ए नॉन बेलेबल ऑफेंसेस। तो यहाँ पे क्या है, जो मैजिस्ट्रेट है, जो कोर्ट है, खाली वही बेल प्रोवाइड कर सकती है एक एक्यूज्ड पर्सन को। तो यहाँ पे अब हम जानेंगे कि बेलेबल जो है ऑफेंस कौन होती है, बेलेबल जो है वो कौन से जुर्म होते हैं बेलेबल ऑफेंसेस, और नॉन बेलेबल ऑफेंसेस क्या होते हैं नॉन बेलेबल। तो एन ऑफेंस इज सेड टू बी नॉन बेलेबल एंड व्हेन द पुनिशमेंट फॉर इट इज़ मोर देन 3 years। तो यहाँ पे जो है नॉन बेलेबल ऑफेंसेस, नॉन बेलेबल जुर्म वो जुर्म होते हैं जिनकी पुनिशमेंट 3 साल से ज़्यादा हो। मान लीजिए फॉर एग्ज़ाम्पल, यहाँ पे हम लेंगे एक पर्सन की एग्ज़ाम्पल लेंगे, जैसे किसी इंसान ने मर्डर किया हो या किसी का रेप किया हो या कोई टेररिस्ट है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो एक्यूज्ड पर्सन है उसकी जो सज़ा है, उसकी जो पुनिशमेंट है वो 3 साल से ज़्यादा होगी, 7 साल तक होगी। तो यहाँ पे जो ये ऑफेंसेस है ये नॉन बेलेबल ऑफेंसेस है। तो यहाँ पे ये नहीं है कि बेल नहीं मिल सकती है, मगर उसका प्रोसीजर जो है वो फिर मैजिस्ट्रेट देखता है। हम ये कह सकते हैं कि ये नॉन बेलेबल ऑफेंसेस हैं।
تو اب ہم دیکھیں گے کہ بیلیبل آفینسز کون سے ہوتے ہیں جن میں بیل پرووائڈ ہو سکتی ہے. تو این آفینس is said to be bailable when the punishment for the offense is less than 3 years. تو یہاں پہ ہم بول سکتے ہیں کہ وہ آفینسز وہ جرم جنہیں ہم بیلیبل کہیں گے وہ آفینسز بیلیبل ہوتے ہیں جن کی پنشمنٹ جو ہے 3 سال سے کم ہوتی ہے. مان لیجئے کہ ایک پرسن نے یہاں پہ چوری کی ہے. کیا کی ہے؟ چوری کی ہے، یا برائب لی ہے، برائب رشوت لی ہے، یا کوئی چوری کی ہے، تھیفٹ چوری کی ہے. تو یہاں پہ جو ہے جرم ہے ان کی سزا 3 سال سے کم ہوتی ہے. تو یہاں پہ ہم کہیں گے دیز آر دا بیلیبل آفینسز. تو یہاں پہ کیا ہے؟ اٹ از دا رائٹ آف ایکیوزڈ ٹو بی ریلیزڈ آن بیل ان اے بیلیبل آفینسز. تو یہاں پہ جو ایکیوزڈ پرسن ہے اس کا رائٹ بنتا ہے کہ وہ یہاں پہ بیل پہ جو ہے چھوٹ سکتا ہے، بیل پہ گھر واپس آ سکتا ہے. تو یہ اس کا رائٹ بنتا ہے یہاں پہ. تو اب ہم دیکھیں گے یہ جو بیل ہے، اگر ایک پرسن جو وہ اریسٹڈ ہوا ہے، ایک ایکیوزڈ پرسن اریسٹڈ ہوا ہے، ایک جس نے جرم کیا ہوا، تو وہ بیل کیسے پرووائڈ کر سکے. تو انڈر سیکشن 439 آف کرمنل پروسیجر کوڈ. تو یہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ ایک پرسن کیسے بیل حاصل کر سکتا ہے. اے پرسن کین موو ٹو دا ہائی کورٹ اور دا سیشن کورٹ ٹو اپلائی فار بیل انڈر دس سیکشن اونلی وین ہی از ان کسٹڈی. تو یہاں پہ کیا ہے؟ ایک پرسن ایکیوزڈ پرسن بیل پرووائڈ کر سکتا ہے، خود کو بیل لا سکتا ہے ہائی کورٹ میں اور سیشن کورٹ میں، اگر وہ پرسن جو ہے وہ کسٹڈی میں ہوگا. تو انڈر سیشن 439 کرمنل پروسیجر کے تحت ایک پرسن جو ہے وہ بیل حاصل کر سکتا ہے ہائی کورٹ یا سیشن کورٹ میں. تو اب ہم دیکھیں گے کہ یہ جو بیل ایک ایکیوزڈ کو مل رہی ہے، تو اس کی فارملٹیز کیا ہے، اس کا پروسیجر کیا ہے، وہ کیسے بیل پرووائڈ کر سکتا ہے، خود کو پرووائڈ کر سکتا ہے. تو اٹ از ریکوائرڈ دیٹ سچ اے پرسن سیکڈ بیل shall bring 2 persons as a sureties, such a person as a sureties and pay an amount as a bond. تو یہاں پہ کیا ہے؟ ایک پرسن جس کو بیل لینی ہو اس کو یہ کرنا ہے کہ اس کو اپنے ساتھ 2 پرسنز لانے ہیں جو شورٹیز دیں گے کہ یہ جو پرسن ہے یہ بھاگے گا نہیں، یہ کہیں بھاگے گا نہیں. جب ٹرائل ہوں گے کورٹ کے تو یہ خود وہاں پہ ہم اس کو لائیں گے ٹرائلز کے لیے، اور یہ دوبارہ یہی جرم واپس نہیں کرے گا. اور جتنا بھی پیسہ وہاں پہ ایک بانڈ جو بیل بانڈ ہے، بیل بانڈ سائن کرنی پڑتی ہے، فل کرنی پڑتی ہے، ایک ڈاکومنٹ ہوتا ہے. تو وہاں پہ جتنا بھی اماؤنٹ دیا گیا ہوا ہے تو وہ اماؤنٹ انہیں پے کرنا پڑتا ہے. یہاں پہ کیا ہے؟ اگر ایک پرسن کے پاس پیسے بھی یہاں پہ نہیں ہوں گے تو ایز والنٹیئرلی اسے بیل پرووائڈ ہوگی کہ وہ بعد میں وہ پیسے پے کر دے گا. تو دس از ڈن ٹو انشور سچ اے پرسن اپیئرس ان کورٹ ڈیورنگ ہر اور ہز ٹرائلز. تو یہاں پہ کیا ہے؟ یہ انشور کرتا ہے، اس سے یہ انشور ہوتا ہے کہ یہ جو پرسن ہے یہ کورٹ کے سامنے پھر سے حاضر ہوگا ٹرائلز کے لیے. اور یہاں پہ اگر ایک انسان جو ہے، ایک آفینس کرنے والا ایک مجرم جو ہے، اگر وہ بیل پانے کے بعد، بیل لینے کے بعد پھر سے وہی جرم کرتا ہے تو پولیس جو ہے اسے یا میجسٹریٹ جو ہے اسے پھر اریسٹ کر سکتی ہے، اور ایسا ہو سکتا ہے کہ اسے پھر بیل پرووائڈ نہیں ہوگی. تو آپ نے کچھ دنوں پہلے آپ نے دیکھا کہ جو شاہ رخ خان کا بیٹا آرین خان جو ڈرگ کیس میں پکڑا گیا، تو وہاں پہ بھی ان کی پھر بیل ہو گئی. حالانکہ ڈرگ کیس میں جو ہے وہ نان بیلیبل آفینس ہوتے ہیں، مگر یہاں پہ مینشن نہیں ہے کہ انہیں بیل نہیں مل سکتی، انہیں بھی بیل یہاں پہ پرووائڈ ہو سکتی ہے. بیل وہاں پہ کورٹ جو انہیں دے سکتی ہے تو وہ پھر وہاں سے ریلیز ہوتے ہیں. تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. امید ہے کہ آپ کو پورا سمجھ آیا ہوگا. تو اگر آپ چینل پہ نئے ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. آپ سے ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر.